बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इबादत करते हो मगर लोगों को तकलीफ देते हो, सदका करते हो मगर एहसान जतलाते हो। अपनी नेकियां ऐसी थैली में जमा ना करो जिसमें सुराख हो। ए इज्जत देने वाले रब, हमें उन लोगों के शर से महफूज फरमा जो हमारी अच्छाइयां तो छुपा लेते हैं लेकिन हमारी बुराइयां फैला देते हैं। दुआएं तब असर करती हैं जब इन्हें सब्र की मोहर लगा दी जाए। और सब्र ये नहीं है कि अल्लाह पाक से मांगना छोड़ दो, बल्कि सब्र तो ये है कि लोगों से कहना छोड़ दो। अल्लाह ताला आपको और आपके तमाम अहलो अयाल को अपने हिफ्ज़ व मान में रखे और अल्लाह ताला आपकी तमाम नेक और जायज़ हाजात को पूरा फरमाए, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह अल-अंबिया की आयत नंबर 91 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और वो खतून जिसने अपनी इस्मत की हिफाजत की थी, हमने उसके अंदर अपनी रूह से फूंका और उसे और उसके बेटे को दुनिया भर के लिए निशानी बना दिया। इसकी तफसीर है, मुराद है हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के मुत्तलिक भी ये फरमाया गया है कि इन्नी खालिकुम बशरुम मिन तीन फ़इज़ा सव्वैतुहु व नफ़ख्तु फ़ीही मिन रूही फ़क़ऊ लहू साजिदीन। सूरह स्वाद आयत नंबर 71 टू 72। यानी मैं मिट्टी से एक बशर बना रहा हूँ, बस ए फरिश्तों, जब मैं उसे पूरा बना लूँ और उसमें अपनी रूह से फूंक दूँ तो तुम उसके आगे सजदे में गिर जाना। और यही बात हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक मुख्तलिफ मकामात पर फरमाई गई है। सूरह निसा में फरमाया, रसूलुल्लाहि व कलिमातुहु अलकहा इला मरियमा व रूहुम मिन। आयत नंबर 171। यानी अल्लाह का रसूल और उसका फरमान जो मरियम की तरफ अलका किया गया और उसकी तरफ से एक रूह। और सूरह तहरीम में इरशाद हुआ, व मरियम अब्नता इमरान अल्लती ahsanat फरजहा फनफखना फीही मिन रूहिना। आयत 12। यानी और इमरान की बेटी मरियम जिसने अपनी शर्मगाह की हिफाजत की, बस फूंक दिया हमने इसमें अपनी रूह से। इसके साथ ये अमर भी पेश नज़र है कि अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदाइश और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश को एक दूसरे के मुशाबा करार देता है। चुनाचा सूरत आले इमरान में फरमाया, इन्ना मसला ईसा इंदल्लाहि कमासली आदमा खलकाहु मिन तुराबिन सुम्मा काला लहू कुन फयकून। आयत नंबर 59। यानी ईसा की मिसाल अल्लाह के नज़दीक आदम की सी है जिसको अल्लाह ने मिट्टी से बनाया, फिर फरमाया हो जा और वो हो जाता है। इन आयात पर गौर करने से ये बात समझ में आती है कि मामूली तरीक़ा तख्लीक के बजाय जब अल्लाह ताला किसी को बराह रास्त अपने हुक्म से वजूद में लाकर ज़िंदगी बख्शता है तो उसको अपनी रूह से फूंकने के अल्फाज से तबीर फरमाता है। इस रूह की निस्बत अल्लाह की तरफ गालिबन इस वजह से की गई है कि उसका फूंका जाना मुझे की गैर मामूली शान रखता है। मज़ीद तशरीह के लिए मुलाहिज़ा हो तफ़हीमुल कुरान जिल्द अव्वल अल-निसा हाशी नंबर 212 और 213। यानी ये दोनों माँ बेटे खुदा या खुदाई में शरीक न थे बल्कि खुदा की निशानियों में से एक निशानी थे। निशानी वो किस मायने में थे, इसकी तशरीह के लिए मुलाहिज़ा हो सूरह मरियम हाशिया नंबर 21 और सूरत अल मोमिनून हाशिया नंबर 43। आयत नंबर 92। ये तुम्हारी उम्मत हकीकत में एक ही उम्मत है और मैं तुम्हारा रब हूँ, बस तुम मेरी इबादत करो। आयत नंबर 93। मगर ये लोगों की कारस्तानी है कि उन्होंने आपस में अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर डाला, सबको हमारी तरफ पलटना है। इसकी तफसीर है, तुम का खिताब तमाम इंसानों की तरफ है। मतलब ये है कि ए इंसानों, तुम सब हकीकत में एक ही उम्मत और एक ही मिल्लत थे। दुनिया में जितने नबी भी आए वो सब एक ही दीन लेकर आए थे
اور وہ اصل دین یہ تھا کہ صرف ایک اللہ ہی انسان کا رب ہے اور اکیلے اللہ ہی کی بندگی وہ پرستش کی جانی چاہیے۔ بعد میں جتنے مذاہب پیدا ہوئے وہ اسی دین کو بگاڑ کر بنا لیے گئے۔ اس کی کوئی چیز کسی نے لی اور کوئی دوسری چیز کسی اور نے، اور پھر ہر ایک نے ایک جز اس کا لے کر بہت سی چیزیں اپنی طرف سے اس کے ساتھ ملا ڈالیں۔ اس طرح یہ بے شمار ملتیں وجود میں آئیں۔ اب یہ خیال کرنا کہ فلاں نبی فلاں مذہب کا بانی تھا اور فلاں نبی نے فلاں مذہب کی بنیاد ڈالی، اور انسانیت میں یہ ملتوں اور مذہبوں کا تفرقہ انبیاء کا ڈالا ہوا ہے، محض ایک غلط خیال ہے۔ محض یہ بات کہ یہ مختلف ملتیں اپنے آپ کو مختلف زمانوں اور مختلف ملکوں کے انبیاء کی طرف منسوب کر رہی ہیں، اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ ملتوں اور مذہبوں کا یہ اختلاف انبیاء کا ڈالا ہوا ہے۔ خدا کے بھیجے ہوئے انبیاء 10 مختلف مذہب نہیں بنا سکتے تھے اور نہ ایک خدا کے سوا کسی اور کی بندگی سکھا سکتے تھے۔ آیت نمبر 94، پھر جو نیک عمل کرے گا اس حال میں کہ وہ مومن ہو تو اس کے کام کی نہ قدری نہ ہوگی، اور اسے ہم لکھ رہے ہیں۔ آیت نمبر 95، اور ممکن نہیں ہے کہ جس بستی کو ہم نے ہلاک کر دیا ہو وہ پلٹ سکے۔ اس کی تفسیر ہے، اس آیت کے 3 مطلب ہیں۔ ایک یہ کہ جس قوم پر ایک مرتبہ عذاب الہی نازل ہو چکا ہو وہ پھر کبھی نہیں اٹھ سکتی، اس کی نشاتہ ثانیہ اور اس کی حیات تو ممکن نہیں۔ دوسرے یہ کہ ہلاک ہو جانے کے بعد پھر اس دنیا میں ان کا پلٹنا اور اسے دوبارہ امتحان کا موقع ملنا غیر ممکن ہے، پھر تو اللہ کی عدالت ہی میں اس کی پیشی ہوگی۔ تیسرے یہ کہ جس قوم کی بدکاریاں اور زیادتیاں اور ہدایت حق سے فہم روگردانیاں اس حد تک پہنچ جاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی ہلاکت کا فیصلہ ہو جاتا ہے، اسے پھر رجوع اور توبہ و انابت کا موقع نہیں دیا جاتا، اس کے لیے پھر یہ ممکن نہیں رہتا کہ ضلالت سے ہدایت کی طرف پلٹ سکے۔ آیت نمبر 96، یہاں تک کہ جب یاجوج ماجوج کھول دیے جائیں گے اور ہر بلندی سے وہ نکل پڑیں گے۔ اس کی تفسیر ہے، یاجوج و ماجوج کی تشریح سورہ کہف حاشیہ نمبر 62 اور 69 میں کی جا چکی ہے۔ ان کے کھول دیے جانے کا مطلب یہ ہے کہ وہ دنیا پر اس طرح ٹوٹ پڑیں گے کہ جیسے کوئی شکاری درندہ یکا یک پنجرے یا بندن سے چھوڑ دیا گیا ہو۔ وعدہ حق پورا ہونے کا وقت قریب آ لگے گا کا اشارہ صاف طور پر اس طرف ہے کہ یاجوج ماجوج کی یہ عالمگیر یورش آخری زمانے میں ہوگی اور اس کے بعد جلد ہی قیامت آ جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ ارشاد اس معنی کو اور زیادہ کھول دیتا ہے جو مسلم نے حذیفہ بن اسید الغفاری کی روایت سے نقل کیا گیا ہے کہ قیامت قائم نہ ہوگی جب تک تم اس سے پہلے 10 علامتیں نہ دیکھ لو: دھواں، دجال، دابۃ الارض، مغرب سے سورج کا طلوع، عیسیٰ ابن مریم کا نزول، یاجوج ماجوج کی یورش اور 3 بڑے خسوف یعنی زمین کا دھنسنا یا لینڈ سلائیڈ، ایک مشرق میں، دوسرا مغرب میں اور تیسرا جزیرۃ العرب میں۔ پھر سب سے آخر میں یمن سے ایک سخت آگ اٹھے گی جو لوگوں کو محشر کی طرف ہانکے گی، یعنی بس اس کے بعد قیامت آ جائے گی۔ ایک اور حدیث میں یاجوج و ماجوج کی یورش کا ذکر کر کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس وقت قیامت اس قدر قریب ہوگی جیسے پورے پیٹوں کی حاملہ کے نہیں کہہ سکتے کب وہ بچہ جن دے، رات کو یا دن کو۔ لیکن قرآن مجید اور احادیث میں یاجوج و ماجوج کے متعلق جو کچھ بیان کیا گیا ہے اس سے یہ مترشح نہیں ہوتا کہ یہ دونوں متحد ہوں گے اور مل کر دنیا پر ٹوٹ پڑیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ قیامت کے قریب زمانے میں یہ دونوں آپس ہی میں لڑ جائیں اور پھر ان کی لڑائی ایک عالمگیر فساد کی موجب بن جائے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 97 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔